फैसला आबाद से 17 किलोमीटर दूर जड़ांवाला रोड से बाएं हाथ मुड़ें तकरीबन 3 किलोमीटर के फासले पर एक बस्ती है। इस बस्ती में एक घर है जिसमें आज़ादी के सरफरोश भगत सिंह ने जन्म लिया था। उसने अंग्रेज़ों की दुश्मनी विरासत में पाई थी। वो भगत सिंह जिसने 24 साल की उम्र में अपने वतन की आज़ादी की खातिर फांसी के फंदे को चूमकर गले में डाला था और जिसने मौत से पहले अपनी तमाम तवानाइयों को जमा करते हुए नारा लगाया था, इनकलाब जिंदाबाद। इस बस्ती का नाम 105 बंगा है। भगत सिंह की पैदाइश 1907 में हुई। ये ख़ानदान हुर्रियत पसंदों का ख़ानदान था। उसके वालिद किशन सिंह और चचा अजीत सिंह और सौरन सिंह अंग्रेज़ों के तसल्लुत के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार थे। अंग्रेज़ों की हुक्मरानी से नफ़रत उसकी घुट्टी में पड़ी हुई थी। 13 अप्रैल 1919 को जब जलियांवाला बाग में जनरल डायर के हुक्म से सैकड़ों मासूम लोगों को मौत के घाट उतारा गया, उस वक्त भगत सिंह की उम्र सिर्फ 12 साल थी और वो लाहौर के एक स्कूल में ज़ेरे तालीम था। अगले रोज़ स्कूल जाने की बजाय वो जलियांवाला बाग पहुंच गया, जहां की मिट्टी में मासूम लोगों का खून शामिल हो गया था। वो खून आलूद मिट्टी एक बोतल में भरकर घर ले आया। उस सानहे के असरात भगत के जहन पर नक्श हो गए। तहरीके अदम ताउन के नतीजे में भगत सिंह ने अपना स्कूल छोड़ दिया था। उसके बाद उसने नेशनल कॉलेज लाहौर में दाखिला ले लिया। भगत, जो कि पहले ही जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार था, नेशनल कॉलेज की शक्ल में एक ऐसी जगह मुयस्सर आ गई थी जिसने उसकी सियासी बसीरत को परवान चढ़ाया। नेशनल कॉलेज के बानियों में लाला लाजपत राय और भाई परमानंद का शुमार होता है। यहाँ भगत ने अपने साथियों की मदद से नौजवान भारत सभा की नाम से एक अस्करी तंजीम कायम की, जिसका बुनियादी मकसद जिद्दोजहद आज़ादी में तेज़ी लाना था। भगत ने 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन में शमूलियत इख्तियार की। भगत और उसके साथी आज़ादी की इस जिद्दोजहद में कौमी सतह पर नहायत ही फ़आल किरदार अदा करना चाहते थे। ये मौका उन्हें जल्द मुयस्सर आ गया जब 30 अक्टूबर 1928 को साइमन कमीशन ने लाहौर आने का ऐलान किया। लाहौर रेलवे स्टेशन पर एहतजाज के लिए हज़ारों लोगों का इज्तिमा था, जिसकी क़ियादत नामवर कांग्रेसी रहनुमा लाला लाजपत राय कर रहे थे। इस मुश्तइल हजूम पर पुलिस ने लाठीचार्ज शुरू कर दिया। अंग्रेज़ अफसर स्कॉट के इशारे पर लाला लाजपत पर इंतहाई बहिमाना जिस्मानी तशद्दुद किया गया, हत्ता कि उनके जिस्म से खून बहने लगा और वो ज़मीन पर गिर गए। लाला लाजपत ज़ख्मों की ताब ना ला सके और 17 नवंबर 1928 को इस जहान फ़ानी से रुखसत हो गए। इस वाक़े का भगत सिंह और उसके साथियों पर गहरा असर हुआ। हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के अरकान ने एक मीटिंग मुनक्किद की, जिसमें 2 अहम फ़ैसले किए गए। भगत सिंह की तजवीज़ के मुताबिक तंजीम का नाम बदलकर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन रख दिया गया। दूसरा अहम तरीन फ़ैसला स्कॉट के कत्ल का था। जिन लोगों ने स्कॉट को कत्ल करना था उनमें चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, राजगुरु और जयपाल का नाम था, लेकिन शनाख्त में गलती की बिना पर उन लोगों ने स्कॉट की बजाय एक और एएसपी सैंडर्स को मार डाला। भगत और उसके साथी जाए वक़ूआ से फ़रार हो गए और मजंग रोड पर वाक़े अपने ठिकाने पर पहुंच गए। पुलिस ऑफिसर के कत्ल ने पूरे पंजाब में हलचल मचा दी और पुलिस ने लाहौर का मुहासरा कर लिया।
لیکن بھگت سنگھ اور اس کے دوست ایک اور انقلابی درگا دیوی کی مدد سے کلکتہ پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ کلکتہ میں بھگت کی ملاقات بہت سے انقلابیوں سے ہوئی، جن میں جتیندر ناتھ داس بھی شامل تھا جو بم بنانے کا ماہر تھا۔ برطانوی حکومت علاقے میں بڑھتی ہوئی بے چینی اور بدامنی سے بخوبی آگاہ تھی، لہٰذا اس نے اسمبلی میں 2 بل پیش کرنے کا فیصلہ کر لیا، جن میں سے ایک بل کا نام پبلک سیفٹی بل اور دوسرے کا نام ٹریڈ ڈسپیوٹ بل تھا۔ دونوں بلوں کا بنیادی مقصد انسانی حقوق کی پامالی تھا۔ اس صورتحال کے تناظر میں بھگت سنگھ اور بی کے دت نے اسمبلی ہال میں بم پھینکنے کا فیصلہ کیا تاکہ قانون سازوں کی توجہ حاصل کی جائے اور وہ حکومت سے رابطہ کریں۔ یہاں یہ امر قابل ذکر ہے کہ یہ دیسی ساختہ بم بے ضرر قسم کے تھے اور ارادتاً ایسی جگہوں پر پھینکے گئے جہاں کوئی آدمی زخمی نہ ہو پائے۔ پہلے سے طے شدہ منصوبے کے مطابق بھگت سنگھ اور بی کے دت نے رضاکارانہ طور پر اپنی گرفتاری پیش کی۔ ان دونوں کے اپنے ساتھی جے پال اور ہنس راج سانڈرز کے قتل کے کیس میں وعدہ معاف گواہ بن گئے۔ بھگت سنگھ اور اس کے ساتھیوں نے ٹرائل کورٹ کا پلیٹ فارم استعمال کیا تاکہ وہ اپنا پیغام کورٹ کی پیشیوں کے ذریعے بیرونی دنیا تک پہنچا سکیں، کیونکہ ان پیشیوں کی باقاعدہ کوریج اخباروں میں ہو رہی تھی۔ عدالتی کارروائی نے بھی ڈرامے کی شکل اختیار کر لی، کیونکہ برطانوی راج کا بنیادی مقصد ان آوازوں کو دبانا تھا جو کہ ان کی حاکمیت کو چیلنج کر رہی تھیں۔ اس عدالتی سیاست کا نتیجہ یہ نکلا، بھگت سنگھ، سکھدیو اور راج گرو کو موت کی سزا سنا دی گئی۔ یہ خبر سنتے ہی سارے ہندوستانی سکتے میں آ گئے۔ بھگت اور اس کے ساتھیوں نے ہمت نہیں ہاری، اس امتیازی سلوک کے خلاف طویل بھوک ہڑتال شروع کر دی۔ یہ بھوک ہڑتال 110 دن تک جاری رہی۔ اس ہڑتال کا بنیادی مقصد بیرونی دنیا کو سلطنت برطانیہ کا مکروہ چہرہ دکھانا تھا۔ 23 مارچ 1931 کی شام کو جب بھگت اور اس کے ساتھیوں کو پھانسی دی گئی تو تختہ دار پر کھڑے انہوں نے انقلاب زندہ باد کے نعرے لگائے۔ جیل کے افسروں کے لیے یہ بات حیرت کا باعث تھی کہ پھانسی کے تختے پر کوئی کیسے اتنی جرأت کا مظاہرہ کر سکتا ہے۔ انہیں شاید معلوم نہیں تھا کہ اس استقامت کے پیچھے گہری انقلابی فکر کار فرما تھی۔ اس جرأت کے پس منظر میں ایک طویل سفر تھا اور اس سفر کے کئی روشن سنگ میل تھے، جن میں بھگت کا اپنا خاندان، جلیانوالہ باغ کے سانحے کا اثر، نیشنل کالج کی آبیاری اور انقلابی تنظیموں سے روابط تھے۔ دوسرا اہم پہلو جس نے بھگت سنگھ کی شخصیت پر گہرے اثرات مرتب کیے وہ کتابوں کا عمیق مطالعہ تھا۔ بھگت کتابوں کا رسیا تھا، اس کے لیے کتابوں کے بغیر زندگی کا تصور ادھورا تھا۔ اس نے اپنے وکیل اور دوست سے بھی یہی التجا کی تھی کہ جیل میں اسے کتابوں کی رسد کبھی معطل نہ ہو۔ بھگت نے دوارکا داس لائبریری میں موجود انقلابی افکار کی تمام کتابیں کھنگال لی تھیں۔ بھگت نے انقلابی فلسفوں کو خود سے پڑھا اور سمجھا تھا۔ وسیع مطالعہ نے اسے عقل مندانہ سوچ، پر اثر دلائل اور ترغیبی مہارتوں سے لیس کر دیا تھا۔ جس دن اسے پھانسی دی جانا تھی، اس دن اس کے وکیل نے اسے انقلابی لینن کی کتاب پیش کی۔ جب جیل کا ہرکارہ پھانسی کا پیغام لے کر اس کی کوٹھڑی میں آیا تو وہ یہی کتاب پڑھ رہا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے تختہ دار پر آیا، انقلاب زندہ باد کا نعرہ لگایا اور پھانسی کے پھندے پر جھول گیا۔